चैप्टर 38 सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब बच्चों और औरतों को सलाम करना। हदीस नंबर 3701। तर्जुमा। असमा बिन्त यजीद कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम औरतों के पास गुजरे तो आपने हमें सलाम किया। एक तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अलादब 148 5204 सनन अल-तिरमिज़ी अल-इस्तिज़ान 9 2697 तहफ़ा अल-अशराफ 15766 वक़द आखिर जा हम 6/4,52,457 सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 9 2679 सही। वज़ाहत। एक इस हदीस से मालूम हुआ कि अजनबी औरत को सलाम करना जायज़ है, शर्त यह है कि वो कई औरतें हों। अगर औरत अकेली हो और इसके साथ कोई महरम ना हो तो फितने के ख़दशा की वजह से सलाम ना करना बेहतर है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब मुसाफ़िहा। हदीस नंबर 3702। तर्जुमा। अनस बिन मालिक कहते हैं कि हमने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल किया मुलाकात के वक्त हम एक दूसरे से झुककर मिलें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं। फिर हमने अर्ज़ किया हम एक दूसरे से मुआनका करें, गले मिलें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, बल्कि मुसाफ़िहा किया करो, हाथ से हाथ मिलाओ। तखरीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी अल-इस्तिज़ान 31 2728 तहफ़ा अल-अशराफ 822 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 3/198 हुस्न सनद में हंजुला ज़ईफ़ है, लेकिन मुआनका के जुमला के बग़ैर ये दूसरी सनद से हुस्न है। मुलाहज़ा हो अल-सिया 160 सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब मुसाफ़िहा। हदीस नंबर 3703। तर्जुमा। बरा बिन आज़ कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब दो मुसलमान आपस में एक दूसरे से मिलते और मुसाफ़िहा करते, हाथ मिलाते हैं, तो उनके जुदा होने से पहले उनकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। एक तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अलादब 153 5212 सनन अल-तिरमिज़ी अल-इस्तिज़ान 31 2727 तहफ़ा अल-अशराफ 1799 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 4/2,89,303 सही। नीज़ मुलाहज़ा हो अल-सिया 525 से 526। वज़ाहत। एक मुलाकात के वक्त सही इस्लामी तरीक़ा सलाम करना और आपस में एक दूसरे से मुसाफ़िहा करना और हाथ मिलाना है। आजकल गैर इस्लामी तहज़ीब और रस्म व रिवाज से मुतासिर होकर मुसलमान मुलाकात के वक्त सही तरीक़े को छोड़कर एक दूसरे के सामने झुकते हैं, जो सरासर गैर इस्लामी तरीक़ा है। इस्लाम में कदम बोसी, फ़र्शी सलाम और पाँव छूना और किसी के सामने रुकू सुजूद होना ममनू है, और ये सब काम तक़लीद व तशब्बुह के जज्बा से किए जाएँ तो उनकी बुराई में मज़ीद इजाफ़ा हो जाता है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब एक मर्द दूसरे मर्द का हाथ चूमे। हदीस नंबर 3704। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि हमने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ चूमा। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अल-जहाद 106 2647 अलादब 159 5223 सनन अल-तिरमिज़ी अल-जहाद 36 1716 तहफ़ा अल-अशराफ 7298 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 2/23 58 70 86 9,91,110 ज़ईफ़ सनद में यज़ीद बिन अबी ज़ियाद ज़ईफ़ रावी है। नीज़ मुलाहज़ा हो मुक़द्दमा तहक़ीक़ रियाज़ अल-सालिहीन लल-अल्बानी व नक़द नसूस हदीसी स्वाद 14 से 15 सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब एक मर्द दूसरे मर्द का हाथ चूमे। हदीस नंबर 3705। तर्जुमा। सफ़वान बिन इसाल से रिवायत है कि यहूद के कुछ लोगों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ और पाँव चूमे। तखरीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी अल-इस्तिज़ान 33 2733 तहफ़ा अल-अशराफ 4951 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 4/239 ज़ईफ़ सनद में अब्दुल्लाह बिन सलमा हैं, जिनकी हदीस की मुताबत नहीं की जाएगी। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब दाखिल होने से क़ब्ल इजाज़त लेना। हदीस नंबर 3706। तर्जुमा। अबू सईद ख़दरी से रिवायत है कि अबू मूसा अशअरी ने 3 मरतबा उम्र से अंदर आने की इजाज़त तलब की, लेकिन इन्हें इजाज़त नहीं दी गई, तो वो लौट गए। उम्र ने उनके पीछे एक आदमी भेजा और बल्लाकर पूछा कि आप वापस क्यों चले गए थे? तो इन्होंने कहा कि हमने वैसे ही 3 मरतबा इजाज़त तलब की जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया है। अगर हमें 3 दफ़ा में इजाज़त दे दी जाए तो अंदर चले जाएं, वरना लौट जाएं। तब इन्होंने कहा,
آپ اس حدیث پر گواہ لائیں ورنہ میں آپ کے ساتھ ایسا ایسا کروں گا یعنی سزا دوں گا۔ تو ابو موسیٰ اشعری اپنی قوم کی مجلس میں آئے اور ان کو قسم دی کہ اگر کسی نے یہ 3 مرتبہ اجازت طلب کرنے والی حدیث سنی ہو تو میرے ساتھ اس کی گواہی دے۔ ان لوگوں نے ابو موسیٰ اشعری کے ساتھ جا کر گواہی دی، تب انہوں نے ان کو چھوڑا۔ ایک تخریج دارالدعویٰ تفرد ابن ماجہ تحفہ الاشراف 4323 وقد آخر جا صحیح البخاری البیو 9 2062 الاستذان 13 6245 صحیح مسلم الادب 7 2153 سنن ابی داؤد الادب 138 5180 سنن الترمذی الاستذان 3 2690 موطا امام مالک الاستذان 1 3 سنن الدارمی الاستذان 1 2671 صحیح وضاحت 1 استندان کیا ہے۔ ایک یہ ہے کہ دروازے پر کھڑے ہو کر 3 بار بلند آواز سے السلام علیکم کہے اور پوچھے کہ فلاں شخص یعنی اپنا نام لے کر بتائے کہ اندر داخل ہو یا نہیں۔ اگر 3 بار میں گھر والا جواب نہ دے تو لوٹ آئے، لیکن بغیر اجازت کے اندر گھسنا جائز نہیں ہے، اور یہ ضروری اس لیے ہے کہ آدمی اپنے مکان میں کبھی ننگا کھلا ہوتا ہے، کبھی اپنے بال بچوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اگر بلا اجازت اندر داخل ہونا جائز ہو تو بڑی خرابی ہوگی۔ اب یہ مسئلہ عام تہذیب اور اخلاق میں داخل ہو گیا ہے کہ کسی شخص کے حجرہ یا مکان میں بغیر اجازت لیے اور بغیر اطلاع دیے لوگ نہیں گھستے، اور جو کوئی اس کے خلاف کرے اس کو بے ادب اور بے وقوف جانتے ہیں۔ سنن ابن ماجہ کتاب آداب کا بیان باب داخل ہونے سے قبل اجازت لینا حدیث نمبر 3707 ترجمہ ابو ایوب انصاری کہتے ہیں کہ ہم نے عرض کیا، اللہ کے رسول سلام تو ہمیں معلوم ہے لیکن استذان کیا ہے، یعنی ہم اجازت کیسے طلب کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، استذان یہ ہے کہ آدمی تسبیح، تکبیر اور تحمید یعنی سبحان اللہ، اللہ اکبر، الحمد للہ کہہ کر یا کھنکار کر سے گھر والوں کو خبردار کرے۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد ابن ماجہ تحفہ الاشراف 3498 ومصباح الزجاج 1292 ضعیف سند میں ابو سورہ منکر الحدیث ہے۔ سنن ابن ماجہ کتاب آداب کا بیان باب داخل ہونے سے قبل اجازت لینا حدیث نمبر 3708 ترجمہ علی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانے کے لیے میرے 2 وقت مقرر تھے، ایک رات میں ایک دن میں، تو میں جب آتا اور آپ نماز کی حالت میں ہوتے تو آپ میرے لیے کھنکار دیتے۔ تخریج دارالدعویٰ سنن النسائی الساؤ 17 1212 تحفہ الاشراف 10202 وقد آخر جا مسند احمد 1/80 ضعیف سند میں عبداللہ بن نجی اور حارث ضعیف ہیں۔ سنن ابن ماجہ کتاب آداب کا بیان باب داخل ہونے سے قبل اجازت لینا حدیث نمبر 3709 ترجمہ جابر کہتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اندر آنے کی اجازت طلب کی تو آپ نے مکان کے اندر سے پوچھا، کون ہو؟ میں نے عرض کیا، میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں کیا، نام لو۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الاستذان 17 6250 صحیح مسلم الاداب 8 2155 سنن ابی داؤد الادب 139 5187 سنن الترمذی الاستذان 18 2711 تحفہ الاشراف 3042 وقد آخر جا مسند احمد 3/29,83,20,363 سنن الدارمی الاستذان 2 2672 صحیح سنن ابن ماجہ کتاب آداب کا بیان باب مرد سے کہنا کہ صبح کیسے کی حدیث نمبر 3710 ترجمہ جابر کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول آپ نے صبح کیسے کی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے نہ آج روزہ رکھا نہ بیمار کی عیادت مزاج پرسی کی خیریت سے ہوں ایک۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد ابن ماجہ تحفہ الاشراف 2380 ومصباح الزجاج 1293 حسن سند میں عبداللہ بن مسلم ضعیف راوی ہے، لیکن ابو ہریرہ کے شاہد اور دوسری احادیث کی وجہ سے یہ حسن ہے۔ ملاحظہ ہو تراجع الالبانی 100 صحیح الادب المفرد 878133 وضاحت 1 یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی جناب میں اپنی تقصیر ظاہر کی باوجود اس کے کہ میں نے روزہ نہیں رکھا بیمار پرسی نہیں کی، لیکن مالک کا احسان ہے کہ میری صبح خیریت کے ساتھ اس نے کرائی۔ سبحان اللہ۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باوجود کثرت عبادت، ریاضت، قرب الہی اور گناہوں سے پاک اور صاف ہونے کے اپنی تقصیر کا اقرار اور مالک کی نعمتوں کا اظہار کرتے تھے، اور کسی بندے کی کیا مجال ہے جو اپنی عبادت و طاعت اور تقوی پر نازاں ہو؟ یا اللہ تعالی محض اپنے فضل و کرم سے ہم کو کھلاتا اور پلاتا ہے اور خیریت اور عافیت سے ہماری صبح اور شام گزارتا ہے۔ اے اللہ، ہم تیرے احسان اور نعمت کا شکر جتنا شکر کریں سب کم ہے۔
सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब मर्द से कहना कि सुबह कैसे की। हदीस नंबर 3711। तर्जुमा। अब्बासीद सादी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अब्बास बिन अब्दाल मतलब के यहाँ तशरीफ़ ले गए तो फरमाया, अस्सलामु अलैकुम। इन्होंने जवाब में वालिकस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकाता कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कैफ़ असबहतम, आपने सुबह कैसे की। जवाब दिया, बखैर नहमद, अल्लाह खैरियत से की, इस पर हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, लेकिन आपने कैसे की। हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान हूँ, अल्लाह के रसूल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलहमद ललामी ने भी खैरियत के साथ सुबह की। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 11193 व मसबा अल-ज़जाज 1294 ज़ईफ़। सनद में अबद अल्लाह बिन उस्मान मस्तौर रावी हैं। इमाम बुखारी फरमाते हैं, मालिक बिन हमज़ा अन आबिया अन जदा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ लल अब्बास अल हदीस लायताबे अलैहि, इसका कोई मुताबा नहीं है। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब जब तुम्हारे पास किसी कौम का मुअज़्ज़ज़ शख्स आए तो इसका इकराम करो। हदीस नंबर 3712। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम्हारे पास किसी कौम का कोई मुअज़्ज़ज़ आदमी आए तो तुम इसका एहतिराम करो। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 8440 व मसबा अल-ज़जाज 1295। हुस्न। सनद में सईद बिन मुस्लिमा ज़ईफ़ रावी है, लेकिन शवाहिद की बिना पर यह हुस्न है। मुलाहज़ा हो सलसिला अला हदीस अलसिया ललालबानी 1205। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब छींकने वाले को जवाब देना। हदीस नंबर 3713। तर्जुमा। अनस बिन मालिक कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दो आदमियों ने छीनका तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक के जवाब में यरहमक अल्लाह, अल्लाह तुम पर रहम करे कहा, और दूसरे को जवाब नहीं दिया तो अर्ज़ किया गया, अल्लाह के रसूल, आपके सामने दो आदमियों ने छीनका, आपने एक को जवाब दिया दूसरे को नहीं दिया, इसका सबब क्या है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक ने छीनकने के बाद अलहमद लला कहा और दूसरे ने नहीं कहा। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अलादब 123 6221 127 6225 सही मुस्लिम अल-ज़हद 9 2991 सनन अबी दाऊद अलादब 102 5039 सनन अल-तिरमिज़ी अलादब 4 2743 तहफ़ा अल-अशराफ 872 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 3/10 करोड़ 1,17,176 सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 31 2702 सही। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब छींकने वाले को जवाब देना। हदीस नंबर 3714। तर्जुमा। सलमा बिन अला को कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, छींकने वाले को 3 मरतबा जवाब दिया जाए, जो इससे ज़्यादा छींके तो उसे ज़ुकाम है। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-ज़हद 9 2993 मुख्तसरा सनन अबी दाऊद अलादब 100 5037 सनन अल-तिरमिज़ी अलादब 5 2743 तहफ़ा अल-अशराफ 4513 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 4/46 50 सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 32 2703 सही। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब छनकने वाले को जवाब देना। हदीस नंबर 3715। तर्जुमा। अली कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी को छीनक आए तो अलहमद लला कहे, इसके पास मौजूद लोग या रहमक अल्लाह कहीं, फिर छीनकने वाला उनको जवाब दे, यहदेकम अल्लाह वसला बिलकम, अल्लाह तुम्हें हिदायत दे और तुम्हारी हालत दुरुस्त करे। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 10218 व मसबा अल-ज़जाज 1296 वक़द आखिर जा सनन अल-तिरमिज़ी अलादब 3 2741 मसनद अहमद 1/1,20,122 सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 30 2701 सही। सनद में मोहम्मद बिन अब्दाल रहमान इब्न अबी अलीला ज़ईफ़ हैं, लेकिन शवाहिद से तक़वियत पाकर हदीस सही है। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब मर्द अपने हमनशीन का एज़ाज़ करे। हदीस नंबर 3716। तर्जुमा। अनस बिन मालिक कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब किसी शख्स से मुलाकात होती और आप इससे बात करते तो उस वक्त तक मुंह ना फैलाता जब तक वो खुद ना फेर लेता, और जब आप किसी से मुसाफिहा करते तो उस वक्त तक हाथ ना छोड़ते जब तक कि वो खुद ना छोड़ देता, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने किसी साथी के सामने कभी पाँव नहीं फैलाया। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 841 व मसबा अल-ज़जाज 1297 वक़द आखिर जा
सनन अल-तिरमिज़ी सफ़ा अल-क़ियामा 46 2490 बाज़ा वक़ाल गरीब ज़ईफ़ ज़ैद अलमी ज़ईफ़ रावी है लेकिन मुसाफ़िहा का जुमला सही और साबित है। मुलाहज़ा हो सलसिला अला हदीस सलसिया ललालबानी 4285 सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब जो किसी निशस्त से उठे फिर वापस आए तो वो इस निशस्त का ज़्यादा हक़दार है। हदीस नंबर 3717। तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स अपनी जगह से उठकर चला जाए फिर वापस आए तो वो अपनी जगह पर बैठने का ज़्यादा हक़दार है। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 12621 व मसबा अल-ज़जाज 1298 वक़द आखिर जा सही मुस्लिम अस्सलामु 12 2179 सनन अबी दाऊद अलादब 30 4853 मसनद अहमद 2/342,527 सनन अलदारमी अलिस्तज़ान 25 2696 सही सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब अज़र करना। हदीस नंबर 3718। तर्जुमा जूज़ान कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने भाई से माज़रत करे और फिर वो उसे कबूल ना करे तो उसे इतना ही गुनाह होगा जितना महसूल टैक्स वसूल करने वाले को इसकी ख़ता पर होता है। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 3271 व मसबा अल-ज़जाज 1299 ज़ईफ़ सनद में जूज़ान को शर्फ़ सोबत हासिल नहीं बल्कि मजहूल हैं। इस सनद से भी उसी के मसल मरफ़ूआ मरूए है। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 3271 व मसबा अल-ज़जाज 1300 ज़ईफ़ जूज़ान सहाबी नहीं बल्कि मजहूल रवाई हैं। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब मिज़ाह करना। हदीस नंबर 3719। तर्जुमा उम्मुल सलमा कहती हैं कि अबू बकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात से 1 साल पहले बसरी तिजारत के लिए गए। उनके साथ नईमान और सोयबत बिन हरमला भी थे। ये दोनों बदरी सहाबी हैं। नईमान खाने पीने की चीज़ों पर मुतय्यन थे। सोयबत एक पर मजाक आदमी थे। इन्होंने नईमान से कहा, मुझे खाना खिलाओ। नईमान ने कहा, अबू बकर को आने दीजिए। सोयबत ने कहा, मैं तुम्हें गुस्सा दिलाकर परेशान करूंगा। फिर वो लोग एक कौम के पास से गुजरे तो सोयबत ने इस कौम के लोगों से कहा, तुम मुझसे मेरे एक गुलाम को खरीदोगे? इन्होंने कहा, हम। सोयबत कहने लगे, वो एक बातूनी गुलाम है, वो यही कहता रहेगा कि मैं आज़ाद हूँ। तुम इसकी बातों में आकर उसे छोड़ ना देना वरना मेरा गुलाम ख़राब हो जाएगा। इन्होंने जवाब दिया, वो गुलाम हम तुमसे ख़रीद लेंगे। अलगर्ज़ इन लोगों ने 10 औनटनियों के एवज़ वो गुलाम ख़रीद लिया। फिर वो लोग नईमान के पास आए और उनकी गर्दन में इमामा बंधा या रस्सी डाली तो नईमान ने कहा, उसने यानी सोयबत ने तुमसे मजाक किया है, मैं तो आज़ाद हूँ, गुलाम नहीं हूँ। लोगों ने कहा, ये तुम्हारी आदत है, वो पहले ही बता चुका है कि तुम बातूनी हो। अलगर्ज़ वो इन्हें पकड़ कर ले गए। इतने में अबू बकर तशरीफ़ लाए तो लोगों ने इन्हें इस वाक़ये की इत्तिला दी। वो इस कौम के पास गए और उनके मुँह देकर नईमान को छुड़ा लाए। फिर जब ये लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना आए तो आप और आपके सहाबा साल भर इस वाक़ये पर हंसते रहे। तख़रीज दारदावा तफ़रद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 18189 व मसबा अल-ज़जाज 1301 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 6/316 ज़ईफ़ सनद में ज़मा बिन सालेह ज़ईफ़ हैं और उसके दूसरे तरीक़े में नईमान सोयबत की जगह है और सोबीत नईमान की जगह पर और ये भी ज़ईफ़ है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब मिज़ाह करना। हदीस नंबर 3720। तर्जुमा अनस बिन मालिक कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम लोगों से यानी बच्चों से मेलजूल रखते थे, यहाँ तक कि मेरे छोटे भाई से फरमाते, या आबा उमर माफ़ेल अलनगीर अबू अमीर, तुम्हारा वो नगीर परिंदा किया हवा। वकी ने कहा, नगीर से मुराद वो परिंदा है जिससे अबू अमीर खेला करते थे। तख़रीज दारदावा सही अल-बुखारी अलादब 81 6129 सही मुस्लिम अलादा 5 2150 सनन अबी दाऊद अलसलात 92 658 सनन अल-तिरमिज़ी अलसलात 131 333 तहफ़ा अल-अशराफ 1692 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 3191711190221227 सही सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब सफ़ेद बाल अखेरना। हदीस नंबर 3721। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन इमरू बिन अलास कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ेद बाल अखेरने से मना फरमाया और फरमाया कि वो मोमिन का नूर है। तख़रीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी अलादब 59 2821 तहफ़ा अल-अशराफ 8783 वक़द आखिर जा
सनन अबी दाऊद अल-तर्जल 17 4202, सनन अल-नसाई अल-अज़ीम 13 5071, मसनद अहमद 2/20,62,07,212, हुस्न सही सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब कुछ साया और कुछ धूप में बैठना। हदीस नंबर 3722। तर्जुमा। बरीदा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साया के दरमियान में बैठने से मना किया है। एक तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 1988 व मसबा अल-ज़जाज 1302 सही। वज़ाहत। एक यानी इस तरह बैठने से कि बदन का एक हिस्सा धूप में रहे और एक हिस्से पर साया, इसलिए कि ये अमर तिब्बी तौर पर मुज़र है और बीमारी पैदा करता है, और ये मुमानत भी तंज़ीही है ना कि तहरीमी। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब औंधे मुंह लटने सी मुमानत। हदीस नंबर 3723। तर्जुमा। तखफ़ा गफ़ारी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मस्जिद में पीठ के बल औंधे मुंह सोया हुआ पाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पाँव से मुझे हिलाकर फरमाया, तुम इस तरह क्यों सो रहे हो? ये सोना अल्लाह को नापसंद है। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-अदब 103 5040 तहफ़ा अल-अशराफ 4991 वक़द आखिर जा। मसनद अहमद 3/429 सही मुलाहज़ा हो अल-मशक्क़त 4718 4719 4731। वज़ाहत। पीठ के बल लेटना ममनू है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब औंधे मुंह लटने सी मुमानत। हदीस नंबर 3724। तर्जुमा। अबूज़र कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुज़रे इस हाल में कि मैं पीठ के बल लेटा हुआ था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अपने पैर से हिलाकर फरमाया, जनीदब। ये अबूज़र का नाम है। सोने का ये अंदाज़ तो जहन्नमीव का है। एक तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 11926 व मसबा अल-ज़जाज 1303 सही। सनद में मोहम्मद बिन नईम में कलाम है, लेकिन शवाहिद की वजह से हदीस सही है। वज़ाहत। एक पीठ के बल सोने में जहन्नमीव की मुशाबहत है। कुरान में है, यौम यसबून फ़ी अलनार अली वजूहम ज़ौक़ू मस सक़र सूरत अल-क़मर 48 यानी औंधे मुंह जहन्नम में खींचे जाएंगे। ये भी एक मुमानत की वजह है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब औंधे मुंह लटने सी मुमानत। हदीस नंबर 3725। तर्जुमा। अबू अमामा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र एक ऐसे शख्स के पास हवा जो औंधे मुंह मस्जिद में सो रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको पैर से हिलाकर फरमाया, उठकर बैठो, इस तरह सोना जहन्नमीव का सोना है। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 4913 व मसबा अल-ज़जाज 1304 ज़ईफ़। सनद में याकूब सलमा और वलीद सब ज़ईफ़ हैं। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब इल्म नजूम सीखना कैसा है। हदीस नंबर 3726। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने इल्म नजूम में से कुछ हासिल किया उसने सेहर जादू का एक हिस्सा हासिल कर ली। अब जितना ज़्यादा हासिल करेगा गोया इतना ही ज़्यादा जादू हासिल किया। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-तिब 23905 तहफ़ा अल-अशराफ 6559 वक़द आखिर जा। मसनद अहमद 1/2,27,311 हुस्न सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब हुआ को बुरा कहने की मुमानत। हदीस नंबर 3727। तर्जुमा। अबू हरीरा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुआ को बुरा ना कहो, क्योंकि वो अल्लाह ताला की रहमत में से है। वो रहमत भी लाती है और अज़ाब भी लाती है। अलबत्ता अल्लाह ताला से इसकी भलाई का सवाल करो और इसके शर से अल्लाह की पनाह मांगो। एक तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-अदब 113 5097 तहफ़ा अल-अशराफ 12231 वक़द आखिर जा। मसनद अहमद 2250267409436518 सही। वज़ाहत। एक इस मानी से कि इंसान और हैवान की ज़िंदगी हवा पर मौकूफ़ है। उन हैवानों की जो हवाई हैं और बाज़ हैवान माए हैं, उनकी ज़िंदगी पानी पर मौकूफ़ है। अब बाज़ इम्तों पर जो हवा से अज़ाब हुआ ये इसके ख़िलाफ़ नहीं है, क्योंकि हर एक रहमत की चीज़ जब एतदाल से ज़्यादा हो तो अज़ाब हो जाती है। जैसे पानी वो भी रहमत है, लेकिन नूह अलैहिस्सलाम की कौम के लिए और फ़रून और इसके कौम के लिए अज़ाब था। और अभी माज़े करीब में सुनामी की लहरों से जो तबाही दुनिया ने देखी, इससे हम सबको अबरत होनी चाहिए। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब कौन से नाम अल्लाह ताला को पसंद हैं। हदीस नंबर 3728।
तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उम्र कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे पसंदीदा नाम अब्दुल्लाह और अबदाल रहमान हैं। तखरीज दारदावा, सही मुस्लिम अलादाब 2132, सनन अल-तिरमिज़ी अलादब 46 2834, तहफ़ा अल-अशराफ 7721, वक़द आखर जा, मसनद अहमद 2/24, सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 60 2337, सही। वज़ाहत, उन नामों के पसंदीदा होने की वजह यह है कि उनमें अल्लाह की अबूदियत का इजहार है। अल्लाह ताला के दूसरे नामों के साथ भी अबद या उबैद लगाकर नाम रखा जा सकता है। अनबिया किराम अलैहिस्सलाम के नामों पर नाम रखना भी दुरुस्त है। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब नापसंदीदा नाम, हदीस नंबर 3729। तर्जुमा। उमर बिन ख़िताब कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं जिंदा रहा तो अनशा अल्लाह रबा, नफ़ा, निजी, कामयाब, अफ़ल, कामयाब, नाफ़ा, फ़ायदा देने वाला और यासार, आसानी नाम रखने से मना कर दूंगा। एक तखरीज दारदावा, सनन अल-तिरमिज़ी अलादब 65 2835, तहफ़ा अल-अशराफ 10423, व मसबा अल-ज़जाज 1305, सही। वज़ाहत, एक हदीस में इस मुमानत की ये हिकमत बयान की गई है क्योंकि तो कहेगा, किया वो यहाँ मौजूद है, वो नहीं होगा तो जवाब देने वाला कहेगा नहीं। सही मुस्लिम, मतलब ये है कि अगर कोई पूछे कि घर में नाफ़ा है और जवाब में कहा जाए कि मौजूद नहीं, गोया आपने ये कहा कि घर में फ़ायदा देने वाला कोई शख्स मौजूद नहीं, सब नकमे हैं। अगरचे मुतकलम का मकसद ये नहीं होगा, ताहम ज़ाहिरी तौर पर एक नामनासब बात बनती है, लिहाजा ऐसे नाम रखना मकरूह है लेकिन हराम नहीं। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब नापसंदीदा नाम, हदीस नंबर 3730। तर्जुमा। समरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अपने ग़ुलामों के 4 नाम रखने से मना फरमाया है, अफ़ल, नाफ़ा, रबा और यासार। तखरीज दारदावा, सही मुस्लिम अलादाब 2 2136, सनन अबी दाऊद अलादब 70 4958 4959, सनन अल-तिरमिज़ी अलादब 65 2836, तहफ़ा अल-अशराफ 4612, वक़द आखर जा, मसनद अहमद 5 7 अक्टूबर 1221, सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 61 2738, सही। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब नापसंदीदा नाम, हदीस नंबर 3731। तर्जुमा। मुसर्रुफ़ कहते हैं कि मेरी मुलाकात उमर बिन ख़िताब से हुई तो इन्होंने पूछा, तुम कौन हो? मैंने अर्ज़ किया, मैं मुसर्रुफ़ बिन अजद हूँ। ये सुनकर उमर ने कहा कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि अजद एक शैतान है। तखरीज दारदावा, सनन अबी दाऊद अलादब 70 4957, तहफ़ा अल-अशराफ 10641, वक़द आखर जा, मसनद अहमद 1/31, ज़ईफ़ सनद में मजालिद बिन सईद ज़ईफ़ रावी हैं। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब नाम बदलना, हदीस नंबर 3732। तर्जुमा। अबू हरीरा कहते हैं ज़ैनब का नाम बरा था, यानी नेक बख़त और सालिहा। लोगों ने एतराज़ किया कि ये अपनी तारीफ़ आप करती हैं, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम बदलकर ज़ैनब रख दिया। एक तखरीज दारदावा, सही अल-बुखारी अलादब 108 6192, सही मुस्लिम अलादाब 3 2141, तहफ़ा अल-अशराफ 14667, वक़द आखर जा, मसनद अहमद 2/4,30,459, सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 62 2740, सही। वज़ाहत, एक उम्मुल-मुमिनीन जवेरिया का नाम भी पहले बरा था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम बदलकर जवेरिया रखा। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है और हर शख्स को लाजिम है कि अगर वालिदैन या ख़ानदान वालों ने जहालत से बचपन में कोई बुरा नाम रख दिया हो तो जब बड़ा हो और अक़ल आए तो वो नाम बदल डाले। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब नाम बदलना, हदीस नंबर 3733। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि उमर की एक बेटी का नाम आसिया था, यानी गनहगार, नाफरमान, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका नाम बदलकर जमीला रख दिया। तखरीज दारदावा, सही मुस्लिम अलादाब 3 2139, तहफ़ा अल-अशराफ 7876, वक़द आखर जा, सनन अबी दाऊद अलादब 70 4952, सनन अल-तिरमिज़ी अलादब 66 2838, सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 62 2739, सही। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब नाम बदलना, हदीस नंबर 3734। तर्जुमा।
عبداللہ بن سلام کہتے ہیں کہ جب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میرا نام اس وقت عبداللہ بن سلام نہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی میرا نام عبداللہ بن سلام رکھا۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بابن ماجہ تحفہ الاشراف 5345 و مصباح الزجاج 1306 وقد آخر جا مسند احمد 4/35 5/83451 منکر سند میں ابن اخی عبد اللہ بن سلام مبہم راوی ہیں، سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان۔ باب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک اور کنیت دونوں کا بیک وقت اختیار کرنا۔ حدیث نمبر 3735۔ ترجمہ۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ ابوالقاسم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ میرے نام پر نام رکھو لیکن میری کنیت پر کنیت نہ رکھو۔ تخریج دارالدعوہ صحیح البخاری المنتالیس 110 والادب 106 6188 صحیح مسلم الاداب 2134 سنن ابی داؤد الادب 74 4965 تحفہ الاشراف 14434 وقد آخر جا مسند احمد 2/248,260 27 کروڑ 3,92,519 سنن الدارمی الاستذان 58 2735 صحیح سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان۔ باب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک اور کنیت دونوں کا بیک وقت اختیار کرنا۔ حدیث نمبر 3736۔ ترجمہ۔ جابر کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ میرے نام پر نام رکھو لیکن میری کنیت پر کنیت نہ رکھو۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بابن ماجہ تحفہ الاشراف 2333 وقد آخر جا صحیح البخاری فرض الخصات 3114 صحیح مسلم الاداب 2133 سنن الترمذی الادب 68 2842 صحیح سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان۔ باب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک اور کنیت دونوں کا بیک وقت اختیار کرنا۔ حدیث نمبر 3737۔ ترجمہ۔ انس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقبرہ بقیع میں تھے کہ ایک شخص نے دوسرے کو آواز دی، اے ابوالقاسم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی جانب متوجہ ہوئے تو اس نے عرض کیا کہ میں نے آپ کو مخاطب نہیں کیا، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ میرے نام پر نام رکھو لیکن میری کنیت پر کنیت نہ رکھو۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بابن ماجہ تحفہ الاشراف 727 وقد آخر جا صحیح البخاری البیو 49 2120 المناقب 20 3537 صحیح مسلم الاداب 2131 سنن الترمذی الادب 68 2841 صحیح سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان۔ باب اولاد ہونے سے قبل ہی مرد کا کنیت اختیار کرنا۔ حدیث نمبر 3738۔ ترجمہ۔ حمزہ بن صہیب سے روایت ہے کہ انہوں نے صہیب سے کہا کہ تم اپنی کنیت ابوی ہی کیوں رکھتے ہو، حالانکہ تمہیں کوئی اولاد نہیں ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری کنیت ابوی ہی رکھی ہے۔ ایک تخریج دارالدعوہ تفرد بابن ماجہ تحفہ الاشراف 4959 و مصباح الزجاج 1307 وقد آخر جا مسند احمد 6/16 حسن سند میں عبداللہ بن محمد بن عقیل منکر الحدیث ہے، لیکن عمر کے ابو داؤد کے شاہد سے یہ حسن ہے، نیز ملاحظہ ہو سلسلہ الاحادیث الصحیحہ للالبانی 33۔ وضاحت۔ 1 معلوم ہوا کہ اولاد ہونے سے پہلے بھی آدمی کنیت رکھ سکتا ہے۔ سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان۔ باب اولاد ہونے سے قبل ہی مرد کا کنیت اختیار کرنا۔ حدیث نمبر 3739۔ ترجمہ۔ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ آپ نے اپنی تمام بیویوں کی کنیت رکھی، صرف میں ہی باقی ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم ام عبداللہ ہو۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بابن ماجہ تحفہ الاشراف 17817 وقد آخر جا سنن ابی داؤد الادب 78 4970 صحیح سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان۔ باب اولاد ہونے سے قبل ہی مرد کا کنیت اختیار کرنا۔ حدیث نمبر 3740۔ ترجمہ۔ انس کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے تو میرا ایک چھوٹا بھائی تھا، آپ اسے ابو امیر کہہ کر پکارتے تھے۔ ایک تخریج دارالدعوہ آنظر حدیث رقم 3720 تحفہ الاشراف 1692 صحیح۔ وضاحت۔ 1 انہوں نے ہی نگیر نامی چڑیا پالی ہوئی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دل لگی کے طور پر اس سے پوچھا کرتے اسے، ابو عمر نگیر چڑیا تمہاری کہم ہے؟ سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان۔ باب القابات کا بیان۔
حدیث نمبر 3741۔ ترجمہ: ابو جبیرہ بن زحق کہتے ہیں کہ ولا تنابزوا بلالقاب ہم انصار کے بارے میں نازل ہوئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہمارے پاس مدینہ تشریف لائے تو ہم میں سے ہر ایک کے دو دو تین تین نام تھے۔ بسا اوقات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ان کا کوئی ایک نام لے کر پکارتا تو آپ سے عرض کیا جاتا، اللہ کے رسول، فلاں شخص فلاں نام سے غصہ ہوتا ہے، تو اس وقت یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، ولا تنابزوا بلالقاب، کسی کو برے القاب سے نہ پکارو۔ ایک تخریج دارالدعویٰ، سنن نبی داؤد الادب 71 4962، سنن الترمذی تفسیر القرآن 49 3268، تحفہ الاشراف 11882، وقد آخر جا مسند احمد 4/69 5/260 صحیح۔ وضاحت: ایک یعنی برے القاب جن سے آدمی ناخوش ہو، اس سے مت پکارو کیونکہ یہ اپنے مسلمان بھائی کو ایذا دینا ہے۔ بعضوں نے کہا یہ آیت صفی کے بارے میں اتری، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور عرض کیا، یا رسول اللہ، لوگ مجھ کو کہتے ہیں اے یہودیہ، یہودیوں کی بیٹی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے یہ کیوں نہیں کہا میرے باپ ہارون علیہ السلام ہیں اور میرے چچا موسیٰ علیہ السلام اور میرے شوہر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اللہ کی رحمت اترے ان پر اور سلام ہو سب پر۔ سنن ابن ماجہ، کتاب آداب کا بیان، باب خوشامد کا بیان، حدیث نمبر 3742۔ ترجمہ: مقداد بن نمرو کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعریف کرنے والوں کے منہ میں مٹی ڈالنے کا حکم دیا ہے۔ تخریج دارالدعویٰ، صحیح مسلم الزہد 14 3002، سنن نبی داؤد الادب 10 4804، سنن الترمذی الزہد 54 2392، تحفہ الاشراف 11545، صحیح سنن ابن ماجہ، کتاب آداب کا بیان، باب خوشامد کا بیان، حدیث نمبر 3743۔ ترجمہ: معاوی کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، تم آپس میں ایک دوسرے کی منہ پر مدح و تعریف کرنے سے بچو کیونکہ اس طرح تعریف کرنا گویا ذبح کرنا ہے۔ ایک تخریج دارالدعویٰ، تفرد ابن ماجہ، تحفہ الاشراف 11441، ومصباح الزجاج 1308، وقد آخر جا مسند احمد 4/92 93 98 99، حسن سند میں مبید الجہنی ضعیف ہے، صحیحین میں ابو بکرہ کی حدیث سے تقویت پا کر یہ حسن ہے۔ وضاحت: ایک اس لیے کہ جب کسی کی منہ پر تعریف اور خوشامد کی جائے گی تو احتمال ہے کہ آدمی میں غرور تکبر پیدا ہو جائے اور اپنے عیب کو ہنر سمجھے اور دوسرے مسلم بھائی کو حقیر جانے۔ سنن ابن ماجہ، کتاب آداب کا بیان، باب خوشامد کا بیان، حدیث نمبر 3744۔ ترجمہ: ابو بکرہ کہتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی کی تعریف کی تو آپ نے فرمایا، افسوس، تم نے اپنے بھائی کی گردن کاٹ دی۔ اس جملہ کو آپ نے کئی بار دہرایا، پھر فرمایا، تم میں سے اگر کوئی آدمی اپنے بھائی کی تعریف کرنا چاہے تو یہ کہے کہ میں ایسا سمجھتا ہوں، لیکن میں اللہ تعالیٰ کے اوپر کسی کو پاک نہیں کہہ سکتا۔ ایک تخریج دارالدعویٰ، صحیح البخاری الشہادات 16 2662، الادب 95 6162، صحیح مسلم الزہد 14 3000، سنن نبی داؤد الادب 10 4805، تحفہ الاشراف 11678، وقد آخر جا مسند احمد 5/41 46 47 50، صحیح۔ وضاحت: ایک یعنی میں یہ نہیں جانتا کہ حقیقت میں اللہ کے نزدیک یہ کیسا ہے، میرے نزدیک تو اچھا ہے۔ حدیثوں کا یہی مطلب ہے کہ منہ پر کسی کی تعریف نہ کرے، یہ بھی اس وقت جب اس شخص کے غرور میں پڑ جانے کا اندیشہ ہو، ورنہ صحیحین کی کئی حدیثوں سے منہ پر تعریف کرنے کا جواز نکلتا ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احد پہاڑ سے فرمایا، تھم جا، تیرے اوپر کوئی نہیں ہے مگر نبی اور صدیق اور شہید، اور اس وقت ابو بکر اور عمر حاضر تھے۔ اور بعضوں نے کہا کراہت اس وقت ہے جب مدح میں مبالغہ کرے اور جھوٹ کہے، اور بعضوں نے کہا اس وقت مکروہ ہے جب اس سے دنیاوی کام نکالنا منظور ہو اور یہ تعریف فرض کے ساتھ ہو، واللہ اعلم۔ سنن ابن ماجہ، کتاب آداب کا بیان، باب جس سے مشورہ طلب جائے وہ بمنزلہ امانت دار ہے، حدیث نمبر 3745۔ ترجمہ: ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس سے مشورہ لیا جائے وہ امانت دار ہے، لہٰذا وہ ایمانداری سے مشورہ دے۔ تخریج دارالدعویٰ، سنن نبی داؤد الادب 123 5128، سنن الترمذی الادب 57 8822، تحفہ الاشراف 14977، وقد آخر جا مسند احمد 2/289، صحیح سنن ابن ماجہ،
किताब आदाब का बयान। बाब जिससे मशवरा तलब जाए वो बमनज़ला अमानतदार है। हदीस नंबर 3746। तर्जुमा। अबू मसूद कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे मशवरा लिया जाए वो अमानतदार है, लिहाजा वो दियानतदारी से मशवरा दे। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 9988 व मसबा अल-ज़जाज 1309 वक़द आखर जा मसनद अहमद 5/274 सनन अल-दारमी अलसीर 13 2493 सही सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब जिससे मशवरा तलब जाए वो बमनज़ला अमानतदार है। हदीस नंबर 3747। तर्जुमा। जाबिर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स अपने भाई से मशवरा तलब करे तो उसे मशवरा देना चाहिए। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 2939 ज़ईफ़ सनद में अब्दाल रहमान बिन अबी लैला ज़ईफ़ हैं सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब हम्माम में जाना। हदीस नंबर 3748। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन इमरू बिन अलास कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे लिए अजम के ममालिक फ़तह होंगे तो वहाँ तुम कुछ ऐसे घर पाओगे जिन्हें हमामात उमूमी गुसल खाने कहा जाता होगा, तो मर्द उनमें बग़ैर तहबंद के दाखिल न हों और औरतों को इसमें जाने से रोको सिवाय इस औरत के जो बीमार हो या नफास वाली हो। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-हमाम 4011 तहफ़ा अल-अशराफ 8877 ज़ईफ़ सनद में अब्दाल रहमान बिन ज़ियाद और अबद रहमान बिन राफ़े दोनों ज़ईफ़ हैं सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब हम्माम में जाना। हदीस नंबर 3749। तर्जुमा। उम्मुल-मोमिनीन आयशा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले मर्दों और औरतों दोनों को हम्माम में जाने से मना किया था, फिर मर्दों को तहबंद पहनकर जाने की इजाज़त दी और औरतों को इजाज़त नहीं दी। एक तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 17798 व मसबा अल-ज़जाज 1310 वक़द आखर जा सनन अबी दाऊद अल-हमाम 4009 सनन अल-तिरमिज़ी अल-अदब 43 2802 वलम यज़करा वलम यरख्स लंसा मसनद अहमद 6/13 करोड़ 21,39,179 ज़ईफ़ अबू इज़रा मजहूल रावी हैं। तिरमिज़ी ने हदीस को गरीब यानी ज़ईफ़ कहा है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब हम्माम में जाना। हदीस नंबर 3750। तर्जुमा। अबू मली हज़ली से रिवायत है कि हमस की कुछ औरतों ने उम्मुल-मोमिनीन आयशा से मुलाकात की इजाज़त तलब की तो इन्होंने कहा कि शायद तुम इन औरतों में से हो जो हम्माम में जाती हैं। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि जिस औरत ने अपने शौहर के घर के अलावा किसी और जगह अपने कपड़े उतारे तो उसने इस पर्दा को फाड़ डाला जो उसके और अल्लाह के दरमियान है। एक तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-हमाम 4010 सनन अल-तिरमिज़ी अल-अदब 43 2803 तहफ़ा अल-अशराफ 17804 वक़द आखर जा मसनद अहमद 6/1,73,198 सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 23 2693 सही। वज़ाहत। 1 हमस जो मुल्क शाम में एक मशहूर शहर का नाम है, यानी अल्लाह ताला ने पाक औरतों को तक़वा परहेज़गारी और असमत का जो पर्दा उठाया है वो ऐसा करने से फट जाता है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब बाल सफ़ा पाउडर इस्तेमाल करना। हदीस नंबर 3751। तर्जुमा। उम्मुल-मोमिनीन सलमा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाल साफ़ करने का पाउडर लगाते तो पहले आप अपनी शर्मगा पर मिलते, फिर बाकी बदन पर आपकी अज़वाज मतहरात नून मिलती। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 18146 व मसबा अल-ज़जाज 1311 ज़ईफ़ सनद में हबीब बिन अबी साबित और सलमा के माबैन इंक़िता है, इसलिए कि हबीब ने सलमा से सुना नहीं है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब बाल सफ़ा पाउडर इस्तेमाल करना। हदीस नंबर 3752। तर्जुमा। उम्मुल-मोमिनीन सलमा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शर्मगा पर अपने हाथ से खुद बाल साफ़ करने का पाउडर लगाया। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 18147 व मसबा अल-ज़जाज 1312 ज़ईफ़ हबीब बिन अबी साबित और सलमा के दरमियान इंक़िता की वजह से ये हदीस ज़ईफ़ है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब वज़ह कहना और क़िस्से बयान करना। हदीस नंबर 3753। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन इमरू बिन अलास से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
लोगों को वज़वा व नसीहत वही करता है जो हाकिम हो, या वो शख्स जो हाकिम की जानिब से मुकर्रर हो, या जो रियाकार हो। एक तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 8727 व मसबा अल-ज़जाज 1313 वक़द आखर जा मसनद अहमद 2/1,78,183 सनन अल-दारमी अर्रक़ाक़ 63 2821 सही। इस हदीस की सनद में अबद अल्लाह बिन आमिर अल-इस्लमी ज़ईफ़ हैं, लेकिन दूसरी सनद से तक़वियत पाकर ये सही है। वज़ाहत एक और रियाकार वो है जो लोगों में अपनी नामूरी और शोहरत के लिए वज़ कहता है और लोगों को बुरी बात से मना करता है और ख़ुद सबसे ज़्यादा बुरे कामों में फंसा रहता है। सनन इब्न माजा किताब आदाब का बयान बाब वज़ कहना और क़िस्से बयान करना। हदीस नंबर 3754। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं यह क़िस्सा गोई ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में थी और ना अबू बकर उमर के ज़माना में। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 7738 व मसबा अल-ज़जाज 1314 ज़ईफ़ सनद में अबद अल्लाह बिन इमरालिमरी ज़ईफ़ हैं। सनन इब्न माजा किताब आदाब का बयान बाब शेर का बयान। हदीस नंबर 3755। तर्जुमा अबी बिन कब कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक कुछ शेर हिकमत व दानाई पर मबनी होते हैं। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलादब 90 6145 सनन नबी दाऊद अलादब 95 5009 5010 तहफ़ा अल-अशराफ 59 वक़द आखर जा मसनद अहमद 5/1,25,126 सनन अल-दारमी अल-इस्तिज़ान 68 2746 सही। सनन इब्न माजा किताब आदाब का बयान बाब शेर का बयान। हदीस नंबर 3756। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, बाज़ अशार में हिकमत व दानाई की बातें होती हैं। तखरीज दारदावा सनन नबी दाऊद अलादब 95 5011 सनन अल-तिरमिज़ी अलादब 69 2845 तहफ़ा अल-अशराफ 6106 वक़द आखर जा मसनद अहमद 12692733033093133133273332 हुस्न सही। सनन इब्न माजा किताब आदाब का बयान बाब शेर का बयान। हदीस नंबर 3757। तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे ज़्यादा सच्ची बात जो किसी शायर ने कही है वो लबीद शायर का ये शेर है, आला कल शे मा खला अल्लाह बातिल सुन लो। अल्लाह के अलावा सारी चीज़ें फ़ानी हैं और करीब था कि उमैया बिन अबी सलत मुसलमान हो जाए। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी मनाक़िब अल-अनसार 26 3841 सही मुस्लिम अल-अशर 2256 सनन अल-तिरमिज़ी अल-अदब 70 2849 तहफ़ा अल-अशराफ 14976 वक़द आखर जा मसनद अहमद 224839139344445847 सही। सनन इब्न माजा किताब आदाब का बयान बाब शेर का बयान। हदीस नंबर 3758। तर्जुमा शरीद सफ़ी कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उमैया बिन अबी सलत के 100 अशार पढ़े। आप हर शेर के बाद फरमाते जाते और पढ़ो, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, करीब था कि वो मुसलमान हो जाए। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-अशर 2255 सनन अल-तिरमिज़ी अल-शमाइल 249 सनन अल-नसाई अल-यूम वाउ ललीला 998 तहफ़ा अल-अशराफ 4836 वक़द आखर जा मसनद अहमद 4/3,88,389 सही। सनन इब्न माजा किताब आदाब का बयान बाब नापसंदीदा अशार। हदीस नंबर 3759। तर्जुमा अबू हरीरा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बीमारी के सबब आदमी के पीठ का मवाद से भर जाना इससे ज़्यादा बेहतर है कि वो शेर से भरा हो। एक हिफ्सन यरी का लफ्ज़ ज़िक्र नहीं किया है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलादब 92 6155 सही मुस्लिम अल-अशर 2257 सनन अल-तिरमिज़ी अलादब 71 2851 तहफ़ा अल-अशराफ 12364 12468 12523 वक़द आखर जा मसनद अहमद 2/2 खरब 88 अरब 35 करोड़ 53 लाख 91,480 सही। वज़ाहत एक यानी ऐसे अशार से जिसमें कफ़र फ़सक़ या मुबालगा वाओ कज़ब के मज़ामीन हों। सनन इब्न माजा किताब आदाब का बयान बाब नापसंदीदा अशार। हदीस नंबर 3760। तर्जुमा साद बिन अबी वक़ास कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
तुम में से किसी के पेट का बीमारी के सबब पीप मवाद से भर जाना ज़्यादा बेहतर है कि वो शेर से भरा हो। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलशर 2258 सनन अल-तिरमिज़ी अल-अदब 71 2852 तहफ़ा अल-अशराफ 3919 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 1/17 करोड़ 51,77,181 सही सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान बाब नापसंदीदा अशार हदीस नंबर 3761 तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे बड़ा बुहतान लगाने वाला वो शख्स है जो किसी एक शख्स की हज व मजम्मत करे और वो उसकी सारी कौम की हज व मजम्मत करे, और वो शख्स जो अपने बाप के अलावा दूसरे को बाप बनाए और अपनी मुँह को ज़िना का मुर्तकिब करार दे। एक तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 16329 व मसबा अल-ज़जाज 1315 सही। वज़ाहत 1 जब बाप को छोड़कर अपने को दूसरे का बेटा करार दिया तो गोया उसने अपनी मुँह पर ज़िना की तहम्मत लगाई। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान बाब चूसर खेलना हदीस नंबर 3762 तर्जुमा अबू मूसा अशअरी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने नर्द चूसर खेला उसने अल्लाह और इसके रसूल की नाफरमानी की। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-अदब 64 4938 तहफ़ा अल-अशराफ 8997 वक़द आखिर जा मौता इमाम मालिक अल-रुया 2-6 मसनद अहमद 4/39 करोड़ 43,97,400 हुस्न सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान बाब चूसर खेलना हदीस नंबर 3763 तर्जुमा बरीदा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने चूसर खेला गोया उसने अपना हाथ सोबर के गोश्त और खून में डुबोया। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलशर 1/2260 सनन अबी दाऊद अल-अदब 64 4939 तहफ़ा अल-अशराफ 1935 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 5/35 करोड़ 23,57,361 सही सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान बाब कबूतरबाजी हदीस नंबर 3764 तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा जो एक परिंदा के पीछे लगा हुआ था, यानी उसे उड़ा रहा था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान है जो शैतान के पीछे लगा हुआ है। एक तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 17762 व मसबा अल-ज़जाज 1316 सही। इस सनद में शरीक ज़ईफ़ अल्फ़ज़ हैं, लेकिन अगली हदीस में हमाद बिन सलमा की मुताबत से ये सही है। वज़ाहत 1 अराने वाला इसलिए शैतान है कि वो अल्लाह ताला से गाफिल और बेपरवाह है, और परिंदा इसलिए शैतान है कि वो अराने वाले की गफलत का सबब बना है। परिंदों को किसी जायज़ मकसद के लिए पालना जायज़ है, ताहम अगर महज तफरी के लिए हों और वक्त के ज़िया का बाइस हों तो उनसे बचना चाहिए। हर वो मशगला जिसको जायज़ हद से ज़्यादा अहमियत दी जाए और इस पर वक्त और माल ज़ाया किया जाए वो ममनू है। कबूतरबाजी की तरह पतंगबाजी भी फजूल और ख़तरनाक मशगला है, इससे भी इज्तिनाब ज़रूरी है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान बाब कबूतरबाजी हदीस नंबर 3765 तर्जुमा अबू हरीरा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को कबूतर के पीछे लगा हुआ देखा तो फरमाया, शैतान शैतान के पीछे लगा हुआ है। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-अदब 65 4940 तहफ़ा अल-अशराफ 15012 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 2/345 हुस्न सही सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान बाब कबूतरबाजी हदीस नंबर 3766 तर्जुमा उस्मान बिन अफ़ान से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को कबूतर के पीछे लगा हुआ देखकर फरमाया, शैतान शैताना के पीछे लगा हुआ है। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 9786 व मसबा अल-ज़जाज 1317 वक़द आखिर जा मसनद अहमद 2/345 सही। सनद में हुस्न बसरी और उस्मान बिन अफ़ान के दरमियान इंक़िता है, लेकिन साबिक़ा हदीस से तक़वियत पाकर ये सही है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान बाब कबूतरबाजी हदीस नंबर 3767 तर्जुमा अनस बिन मालिक कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को कबूतर के पीछे लगा हुआ देखकर फरमाया, शैतान शैतान के पीछे लगा हुआ है। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 1717 व मसबा अल-ज़जाज
1318 हुस्न सनद में अबू साद अल-साइदी मजहूल और रिवाद बिन जुरा ज़ईफ़ रावी हैं, लेकिन साबिक़ा शवाहिद से ये हुस्न है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब तन्हाई की कराहत। हदीस नंबर 3768। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम में से किसी को तन्हाई की बुराई और ख़राबी मालूम हो जाती तो वो कभी रात में तन्हा ना चलता। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-जहाद 135 2998 सनन अल-तिरमिज़ी अल-जहाद 4 1673 तहफ़ा अल-अशराफ 7419 वक़द आखर जा मसनद अहमद 2/23 24 60 8,61,12,120 सनन अल-दारमी अल-सज़ान 47 2721 सही। वज़ाहत। एक ग़ज़वा खंदक के मौका पर ज़ुबैर को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जासूसी के लिए तन्हा भेजा था। इससे मालूम हुआ कि किसी जंगी ज़रूरत के पेश नज़र अकेले सफ़र करने में कोई हरज नहीं। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब सोते वक्त आग बुझा देना। हदीस नंबर 3769। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम सोने लगो तो अपने घरों में जलती हुई आग मत छोड़ो। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-इस्तिज़ान 49 6293 सही मुस्लिम अल-आशरिबा 21 2015 सनन अबी दाऊद अल-अदब 173 5246 सनन अल-तिरमिज़ी अल-आतमा 15 1813 तहफ़ा अल-अशराफ 6814 वक़द आखर जा मसनद अहमद 2/7 सही। वज़ाहत। एक ये आग चिराग की शक्ल में हो या सर्दियों में गर्मी हासिल करने की अनगेटिया और हीटर या गैस के सिलेंडर हूँ। तजर्बात व मुशाहदात से वाज़ेह है कि उनको जलता हुआ छोड़कर सोना निहायत ख़तरनाक है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब सोते वक्त आग बुझा देना। हदीस नंबर 3770। तर्जुमा। अबू मूसा अशअरी कहते हैं कि मदीना का एक घर लोगों समेत जल गया। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये वाक़या बयान किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक आग तुम्हारी दुश्मन है, लिहाजा जब तुम सोने लगो तो आग बुझा दिया करो। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-इस्तिज़ान 49 6294 सही मुस्लिम अल-आशरिबा 12 2016 तहफ़ा अल-अशराफ 9048 वक़द आखर जा मसनद अहमद 4/399 सही। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब सोते वक्त आग बुझा देना। हदीस नंबर 3771। तर्जुमा। जाबिर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बहुत सी बातों का हुक्म दिया और बहुत सी बातों से मना फरमाया। उनमें से एक बात यह भी है कि आपने हमें हुक्म दिया कि हम सोते वक्त चिराग बुझा दिया करें। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 2794 वक़द आखर जा सही अल-बुखारी अल-इस्तिज़ान 49 6295 सही मुस्लिम अल-आशरिबा 12 2013 सनन अबी दाऊद अल-आशरिबा 22 3731 सही। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब रास्ता में पड़ाव डालने की मुमानत। हदीस नंबर 3772। तर्जुमा। जाबिर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ना रास्ता के दरमियान क़याम करो और ना वहाँ क़ज़ाए हाजत करो। एक तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-जहाद 63 2570 तहफ़ा अल-अशराफ 2219 वक़द आखर जा मसनद अहमद 1/203 सही। वज़ाहत। एक क्योंकि आने जाने वालों को इससे तकलीफ़ होगी, दीन इस्लाम ने कोई बात नहीं छोड़ी, यहाँ तक सफाई का इंतज़ाम भी इसमें मौजूद है। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब एक जानवर पर 3 की सवारी। हदीस नंबर 3773। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन जाफ़र कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफ़र से तशरीफ़ लाते तो हम लोग आपके इस्तक़बाल के लिए जाते। एक बार मैंने और हुस्निया हसीन ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तक़बाल किया तो आपने हम दोनों में से एक को अपने आगे और दूसरे को अपने पीछे सवारी पर बिठा लिया, यहाँ तक कि हम मदीना पहुँच गए। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम फ़िज़ाइल अल-सहाबा 11 2428 सनन अबी दाऊद अल-जहाद 60 2566 तहफ़ा अल-अशराफ 5230 वक़द आखर जा मसनद अहमद 1/203 सनन अल-दारमी अल-सज़ान 36 2707 सही। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब लिखकर मिट्टी से खुश्क करना। हदीस नंबर 3774। तर्जुमा। जाबिर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ख़त लिखने के बाद इस पर मिट्टी डाल दिया करो, इससे तुम्हारी मुराद पूरी होगी क्योंकि मिट्टी मुबारक चीज़ है।
तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 3001 व मसबा अल-ज़जाज 1319 वक़द आखर जा सनन अल-तरमज़ी अल-इस्तज़ान 20 2713 ज़ईफ़ सनद में बक़िया ज़ईफ़ वाओ मदलस और अबू हमद अल-दुम्शक़ी मजहूल हैं। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब 3 आदमी हों तो वो आपस में सरगोशी ना करें। हदीस नंबर 3775। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम 3 आदमी साथ रहो तो तुम में से 2 आदमी तीसरे को अकेला छोड़कर बाहम कानाफूसी और सरगोशी ना करें, क्योंकि ये उसे रंज वाओ गम में मुब्तला कर देगा। एक तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अस्सलामु 15 2184 सनन अबी दाऊद अलादब 29 4851 सनन अल-तरमज़ी अलादब 59 2825 तहफ़ा अल-अशराफ 9253 वक़द आखर जा सही अल-बुख़ारी अल-इस्तज़ान 47 6290 6291 मसनद अहमद 137542543044462462464465 सनन अल-दारमी अल-इस्तज़ान 28 2699 सही। वज़ाहत 1 यानी सरगोशी और कान में बात करना, इसकी वजह यह है कि तीसरे आदमी को रंज होगा और उसके दिल में वसवसा पैदा होगा कि मालूम नहीं चुपके चुपके ये किया सलाह वाओ मशवरा करते हैं। अलबत्ता अगर मजलिस में 3 से ज़ायद आदमी हों तो 2 आदमी बाहम सरगोशी कर सकते हैं। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब 3 आदमी हों तो वो आपस में सरगोशी ना करें। हदीस नंबर 3776। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना फरमाया कि अगर 3 आदमी मौजूद हों तो तीसरे को अकेला छोड़कर 2 आदमी बाहम सरगोशी करें। तखरीज दारदावा तफरद ब इब्न माजा तहफ़ा अल-अशराफ 7177 वक़द आखर जा सही अल-बुख़ारी अल-इस्तज़ान 45 6288 सही मुस्लिम अस्सलामु 15 2184 सनन अबी दाऊद अलादब 29 4851 मौता इमाम मालिक उल कलाम 6 14 मसनद अहमद 1/42,54,62,464 सही। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब जिसके पास तीर हो तो उसे पैकान से पकड़े। हदीस नंबर 3777। तर्जुमा। सुफियान बिन यहीना कहते हैं कि मैंने इमरू बिन दीनार से कहा, किया आपने जाबिर बिन अब्दुल्लाह को ये बयान करते हुए सुना है कि एक शख्स मस्जिद में तीर लेकर गुजरा तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी पैकान नोक वाओ फल थाम लो। इन्होंने कहा, सुना है। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुख़ारी अल-सात 66 451 अल-फ़त्न 7 7073 सही मुस्लिम अल-बर वालसा 34 2614 सनन अबी दाऊद अल-जहाद 72 2586 सनन अल-नसाई अल-मसाजिद 26 719 तहफ़ा अल-अशराफ 2527 वक़द आखर जा मसनद अहमद 3/3,08,350 सनन अल-दारमी अल-मक़म 53 657 सही। वज़ाहत 1 ये हुक्म इसलिए है कि किसी को इसकी नोक ना लगे कि वो ज़ख्मी हो जाए। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब जिसके पास तीर हो तो उसे पैकान से पकड़े। हदीस नंबर 3778। तर्जुमा। अबू मूसा अशअरी कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स हमारी मस्जिद या बाजार में से होकर गुजरे और उसके साथ तीर हो तो इसकी पैकान अपनी हथेली से पकड़े रहे, ताकि ऐसा ना हो कि किसी मुसलमान को इसकी नोक लग जाए और वो ज़ख्मी हो, या चाहे कि वो तीर की पैकान अपनी मुट्ठी में दबाए रहे। तखरीज दारदावा सही अल-बुख़ारी अल-सात 67 452 अल-फ़त्न 7 7075 सही मुस्लिम अल-बर वालसला 34 2615 सनन अबी दाऊद अल-जहाद 72 2587 तहफ़ा अल-अशराफ 9039 वक़द आखर जा मसनद अहमद 4391392397410413 सही। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान। बाब कुरान का सवाब। हदीस नंबर 3779। तर्जुमा। उम्मुल-मुमिनीन आयशा कहती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कुरान के पढ़ने में माहिर हो वो मुअज़्ज़ज़ और नेक सफ़रा फ़रिश्तों के साथ होगा, और जो शख्स कुरान को अटक अटक कर पढ़ता हो और उसे पढ़ने में मशक्क़त होती हो तो इसको 2 गुना सवाब है। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुख़ारी तफ़सीर अल-कुरान 79 4937 सही मुस्लिम अल-मुसाफ़िरीन 38 798 सनन अबी दाऊद अल-सलात 349 1454 सनन अल-तरमज़ी फ़िज़ाइल अल-कुरान 13 2904 तहफ़ा अल-अशराफ 16102 वक़द आखर जा मसनद अहमद 6/48 94
981101171922392266। सनन अल-दारमी, फ़िज़ाइल अल-कुरान 11 3411 सही। वज़ाहत एक तिलावत का, दूसरे मेहनत करने का। सनन इब्न माजा, किताब आदाब का बयान, बाब कुरान का सवाब। हदीस नंबर 3780। तर्जुमा। अबू सईद ख़दरी कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान वाले, कुरान की तिलावत करने वाले से या हाफिज़ कुरान से जब वो जन्नत में दाखिल होगा कहा जाएगा, पढ़ता जा और ऊपर चढ़ता जा, तो वो पढ़ता और चढ़ता चला जाएगा, वो हर आयत के बदले एक दर्जा तरक्की करता चला जाएगा, यहाँ तक कि जो उसे याद होगा वो सब पढ़ जाएगा। तखरीज दारदावा, तफरद ब इब्न माजा, तहफ़ा अल-अशराफ 4226 व मसबा अल-ज़जाज 1320 वक़द आखर जा। मसनद अहमद 3/40 सही। सनद में अतिया अलौफ़ी ज़ईफ़ रावी हैं, लेकिन दूसरे तरीक़े से ये हदीस सही है। मुलाहज़ा हो, सलसिला अल-अहादीस सलसिया ललालबानी 2240 सही। आबी दाऊद 1317 सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान, बाब कुरान का सवाब। हदीस नंबर 3781। तर्जुमा। बरीदा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ियामत के दिन कुरान एक थके मानदा शख्स की सूरत में आएगा और हाफिज़ कुरान से कहेगा कि मैंने ही तुझे रात को जगाए रखा और दिन को प्यासा रखा। एक तखरीज दारदावा, तफरद ब इब्न माजा, तहफ़ा अल-अशराफ 1953 व मसबा अल-ज़जाज 1321 वक़द आखर जा। हम 5/34 करोड़ 83,52,361 सनन अल-दारमी, फ़िज़ाइल अल-कुरान 15 3434 हुस्न। सनद में बशीर बिन मुहाजिर लेन अल-हदीस हैं, लेकिन शवाहिद की बिना पर यह हुस्न है। मुलाहज़ा हो, सलसिला अल-अहादीस सलसिया ललालबानी 2837। वज़ाहत यानी दिन को रोज़ा रखता था और रात को कुरान पढ़ता या कुरान सुनता था, पस सुनने वालों को भी ऐसा ही कहेगा। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान, बाब कुरान का सवाब। हदीस नंबर 3782। तर्जुमा। अबू हरीरा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम में से कोई इस बात को पसंद करता है कि जब वो अपने घर लौट कर जाए तो उसे 3 बड़ी मोटी हामिला औरतें घर पर बंधी हुई मिलीं? हमने अर्ज़ किया, जी हाँ, क्यों नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जब कोई शख्स नमाज में 3 आयतें पढ़ता है तो ये इसके लिए 3 बड़ी मोटी हामिला औरतें से अफजल हैं। तखरीज दारदावा, सही मुस्लिम अंसाफरीन 41 802 तहफ़ा अल-अशराफ 12471 वक़द आखर जा। मसनद अहमद 2/39 करोड़ 64,66,496 सनन अल-दारमी, फ़िज़ाइल अल-कुरान 3357 सही। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान, बाब कुरान का सवाब। हदीस नंबर 3783। तर्जुमा। अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान की मिसाल बंधे हुए ऊँट की तरह है, जब तक मालिक इसे बांधकर देखभाल करता रहेगा तब तक वो कब्ज़ा में रखेगा, और जब इसकी रस्सी खोल देगा तो वो भाग जाएगा। एक तखरीज दारदावा, सही मुस्लिम अंसाफरीन 32 789 सनन अल-तिरमिज़ी अल-क़राअत 129 तहफ़ा अल-अशराफ 7546 वक़द आखर जा। सही अल-बुख़ारी, फ़िज़ाइल अल-कुरान 23 5031 सनन अल-नसाई अल-इफ्तिताह 37 943 मौता इमाम मालिक अल-कुरान 4 6 मसनद अहमद 2/17 23 30 64112 सही। वज़ाहत इसलिए हाफिज़ कुरान को चाहिए कि वो पाबंदी से कुरान करीम की तिलावत करता रहे, क्योंकि अगर वो उसे पढ़ना तर्क कर देगा तो भूल जाएगा, फिर उसकी सारी मेहनत ज़ाया हो जाएगी। सनन इब्न माजा। किताब आदाब का बयान, बाब कुरान का सवाब। हदीस नंबर 3784। तर्जुमा। अबू हरीरा कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि अल्लाह ताला फरमाता है, मैंने नमाज को अपने और अपने बंदे के दरमियान 2 हिस्सों में तकसीम कर दी है, आधा मेरे लिए है और आधा मेरे बंदे के लिए, और मेरे बंदे के लिए वो है जो वो मान गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पढ़ो। जब बंदा अलहमद लल्ला रब्बल आलमीन कहता है तो अल्लाह ताला फरमाता है, हमदनी अब्दी वलब्दी मा साल, मेरे बंदे ने मेरी हम सना बयान की, और बंदे के लिए वो है जो वो मान गए। और जब बंदा अर्रहमान अर्रहीम कहता है तो अल्लाह ताला फरमाता है, आसनी अली अब्दी वलब्दी मा साल, मेरे बंदे ने मेरी तारीफ़ की और मेरे बंदे के लिए वो है जो वो मान गए। फिर जब बंदा मालिक यौमुद्दीन कहता है तो अल्लाह ताला फरमाता है, मजदनी अब्दी फ़ज़ाली वहज़ालाइत बीनी वबीन अब्दी नसिफ़िन, मेरे बंदे ने मेरी अज़मत बयान की तो ये मेरे लिए है, और ये आयत मेरे और मेरे बंदे के दरमियान आधी आधी है।
یعنی پھر جب بندہ یک نبد و یک نستعین کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فہذا بینی و بین عبدی ولعبدی ما سال و آخر الصورت لعبدی، یہ آیت میرے اور میرے بندے کے درمیان آدھی ہے اور میرے بندے کے لیے وہ ہے جو وہ مان گئے، اور سورت کی اخیر آیتیں میرے بندے کے لیے ہیں۔ پھر جب بندہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہتا ہے تو اللہ فرماتا ہے فہذا لعبدی ولعبدی ما سال، یہ میرے بندہ کے لیے ہے اور میرے بندے کے لیے وہ ہے جو وہ مان گئے۔ تخریج دار دعویٰ تفرد ابن ماجہ تحفہ الاشراف 14045 وقد آخر جا صحیح مسلم الصلاۃ 11 395 سنن ابی داؤد الصلاۃ 136 821 سنن الترمذی تفسیر الفاتحہ 2 1 2953 سنن النسائی الافتتاح 23 910 موطا امام مالک الصلاۃ 9 39 مسند احمد 22412502402904574748 صحیح سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان، باب قرآن کا ثواب، حدیث نمبر 3785۔ ترجمہ ابو سعید بن مالا کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا قیامی مسجد سے نکلنے سے پہلے تمہیں وہ صورت نہ سکھاؤں جو قرآن مجید میں سب سے عظیم صورت ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد سے باہر نکلنے لگے تو میں نے آپ کو یاد دلایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ صورت الحمد للہ رب العالمین ہے جو سب مثانی ہے، اور قرآن عظیم ہے جو مجھے عطا کیا گیا ہے۔ تخریج دار دعویٰ صحیح البخاری تفسیر الفاتحہ 1 4474 تفسیر الانفال 3 4647 واو تفسیر الحجر 3 4703 فضائل القرآن 9 5006 سنن ابی داؤد الصلاۃ 350 1458 سنن النسائی الافتتاح 36 914 تحفہ الاشراف 12047 وقد آخر جا موطا امام مالک الصلاۃ 7 37 مسند احمد 3/450 4/211 سنن الدارمی الصلاۃ 172 1533 فضائل القرآن 12 3416 صحیح سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان، باب قرآن کا ثواب، حدیث نمبر 3786۔ ترجمہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن میں ایک صورت ہے جس میں 30 آیتیں ہیں، وہ اپنے پڑھنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ سے سفارش کرے گی حتیٰ کہ اس کی مغفرت کر دی جائے گی، اور وہ سورت تبارک الذی بیدہ الملک ہے۔ تخریج دار دعویٰ سنن ابی داؤد الصلاۃ 327 1400 سنن الترمذی فضائل القرآن 9 2891 تحفہ الاشراف 13550 وقد آخر جا سنن الدارمی فضائل القرآن 23 3453 صحیح سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان، باب قرآن کا ثواب، حدیث نمبر 3787۔ ترجمہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل هو اللہ احد یعنی سورۃ الاخلاص ثواب میں تہائی قرآن کے برابر ہے۔ تخریج دار دعویٰ سنن الترمذی فضائل القرآن 11 2899 تحفہ الاشراف 12671 وقد آخر جا صحیح مسلم المسافرین 45 812 صحیح سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان، باب قرآن کا ثواب، حدیث نمبر 3788۔ ترجمہ انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل هو اللہ احد یعنی سورۃ الاخلاص ثواب میں تہائی قرآن کے برابر ہے۔ تخریج دار دعویٰ تفرد ابن ماجہ تحفہ الاشراف 1150 وقد آخر جا سنن الترمذی فضائل القرآن 11 2899 سنن الدارمی فضائل القرآن 24 3475 صحیح سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان، باب قرآن کا ثواب، حدیث نمبر 3789۔ ترجمہ ابو مسعود انصاری کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ احد الواحد الصمد یعنی سورۃ الاخلاص ثواب میں تہائی قرآن کے برابر ہے ایک۔ تخریج دار دعویٰ تفرد ابن ماجہ تحفہ الاشراف 10001 ومصباح الزجاج 1322 وقد آخر جا مسند احمد 4/122 صحیح۔ وضاحت 1 یعنی یہ کلمات ثواب میں تہائی قرآن کے برابر ہیں، بعض نسخوں میں یوں ہے قل هو اللہ احد الصمد تہائی قرآن کے برابر ہے۔ سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان، باب یاد الہی کی فضیلت، حدیث نمبر 3790۔ ترجمہ ابو الدرداء کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتاؤں جو تمہارے اعمال میں سب سے بہتر عمل ہو اور تمہارے مالک کو سب سے زیادہ محبوب ہو اور تمہارے درجات کو بلند کرتا ہو اور تمہارے لیے سونا چاندی خرچ کرنے اور دشمن سے ایسی جنگ کرنے سے کہ تم ان کی گردنی مارو اور وہ تمہاری گردنی ماریں بہتر ہو۔ لوگوں نے عرض کیا اللہ کے رسول، وہ کون سا عمل ہے؟ آپ نے فرمایا وہ اللہ کا ذکر ہے۔ اور معاذ بن جبل کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے نجات دلانے والا انسان کا کوئی عمل ذکر الہی سے بڑھ کر نہیں ہے۔ تخریج دار دعویٰ سنن الترمذی عداوت 63377 تحفہ الاشراف 10950 وقد آخر جا موتا امام مالک القرآن 724 مسند احمد 5/195 6/447 صحیح سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان، باب یاد الہی کی فضیلت، حدیث نمبر 3791۔ ترجمہ، ابو ہریرہ اور ابو سعید سے روایت ہے کہ وہ دونوں گواہی دیتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ مجلس میں بیٹھ کر ذکر الہی کرتے ہیں فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں اور اللہ کی رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے اور سکینت ان پر نازل ہونے لگتی ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے مقرب فرشتوں سے ان کا ذکر کرتا ہے۔ ایک تخریج دار دعویٰ صحیح مسلم الذکر والدہ 11 2700 سنن الترمذی عداوت 7 3378 تحفہ الاشراف 3964 12194 وقد آخر جا مسند احمد 3/33 49 92 94 صحیح۔ وضاحت، ایک حدیث میں ہے کہ لوگوں نے زور سے اللہ کی یاد شروع کی یعنی بہت چلا کر، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم اس کو نہیں پکارتا جو بہرا ہے یا غائب ہے، اپنے اوپر آسانی کرو۔ دوسری روایت میں ہے کہ وہ تم سے زیادہ قریب ہے تمہارے پالان کی آگے کی لکڑی یا تمہارے اونٹ کی گردن سے بھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہر جگہ اور ہر چیز کو سنتا اور دیکھتا ہے، پس چلانے کی ضرورت نہیں، اگرچہ اس کی ذات مقدس عرش معلی پر ہے مگر اس کا سمع اور بصر ہر جگہ ہے۔ سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان، باب یاد الہی کی فضیلت، حدیث نمبر 3792۔ ترجمہ، ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ میں اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہوں جب وہ میرا ذکر کرتا ہے اور اس کے ہونٹ میرے ذکر کی وجہ سے حرکت میں ہوتے ہیں۔ تخریج دار دعویٰ تفرد ابن ماجہ تحفہ الاشراف 15512 ومصباح الزجاج 1323 وقد آخر جا صحیح البخاری التوحید 43 تعلیقہ مسند احمد 2/540 صحیح سند میں محمد بن مصعب قرقسانی صدوق اور کثیر الغلط راوی ہیں۔ ابن حبان کے یہاں ایوب بن سعید نے ان کی مطابقت کی ہے، بوسیری نے سند کو حسن کہا ہے اور البانی نے شاہد کی بنا پر صحیح کہا ہے۔ سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان، باب یاد الہی کی فضیلت، حدیث نمبر 3793۔ ترجمہ، عبداللہ بن بصر کہتے ہیں کہ ایک اعرابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اسلام کے اصول و قواعد مجھ پر بہت ہو گئے ہیں، لہٰذا آپ مجھے کوئی ایسی چیز بتا دیجئے جس پر میں مضبوطی سے جم جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری زبان ہمیشہ ذکر الہی سے تر رہنی چاہیے۔ تخریج دار دعویٰ سنن الترمذی عداوت 4 3375 تحفہ الاشراف 5196 وقد آخر جا مسند احمد 4/188,190 صحیح۔ وضاحت، یعنی اسلام میں نیک اعمال کے طریقے بہت زیادہ ہیں۔ سنن ابن ماجہ۔ کتاب آداب کا بیان، باب یاد الہی کی فضیلت، حدیث نمبر 3794۔ ترجمہ، آخر ابو مسلم سے روایت ہے اور انہوں نے شہادت دی کہ ابو ہریرہ اور ابو سعید دونوں نے گواہی دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر یعنی اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور اللہ ہی سب سے بڑا ہے کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، میرے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور میں ہی سب سے بڑا ہوں۔ اور جب بندہ لا الہ الا اللہ وحدہ یعنی صرف تنہا اللہ ہی عبادت کے لائق ہے کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرے بندے نے سچ کہا، میرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، میں ہی اکیلا معبود برحق ہوں۔ اور جب بندہ لا الہ الا اللہ لا شریک لا کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، میرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور میرا کوئی شریک اور ساجی نہیں۔ اور جب بندہ لا الہ الا اللہ لا الملک ولا الحمد یعنی اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں،
اسی کی بادشاہت اور ہر قسم کی تعریف ہے۔ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، میرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، بادشاہت اور تعریف یعنی ملک اور حمد میرے ہی لیے ہے۔ اور جب بندہ لا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ یعنی اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور اس کے علاوہ کسی میں کوئی طاقت و قوت نہیں کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، میرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور میرے علاوہ کسی میں کوئی قوت و طاقت نہیں۔ ایک ابواسحاق کہتے ہیں پھر آخر نے ایک بات کہی جسے میں نہ سمجھ سکا۔ میں نے ابو جعفر سے پوچھا کہ انہوں نے کیا کہا، تو انہوں نے جواب دیا کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے مرتے وقت ان کلمات کے کہنے کی توفیق بخشی تو اسے جہنم کی آگ نہ چھوئے گی۔ تخریج دارالدعویٰ سنن الترمذی عداوت 37 3430 تحفہ الاشراف 3966 12196 صحیح۔ وضاحت ایک اس میں کلمہ تمجید کے علیحدہ علیحدہ کلمات مذکور ہیں۔ پورا کلمہ یوں ہے جو ہر نماز کے بعد پڑھنا مسنون ہے۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا الملک ولا الحمد واہو علی کل شیء قدیر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ سنن ابن ماجہ کتاب آداب کا بیان باب یاد الہی کی فضیلت حدیث نمبر 3795 ترجمہ صدی مری کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد طلحہ کے پاس گزرے تو انہوں نے پوچھا کہ کیا وجہ ہے کہ میں تم کو رنجیدہ پاتا ہوں؟ کیا تمہیں اپنے چچا زاد بھائی ابوبکر کی خلافت گرہ گزری ہے؟ انہوں نے کہا نہیں، لیکن میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، میں ایک بات جانتا ہوں، اگر کوئی اسے موت کے وقت کہے گا تو وہ اس کے نامہ اعمال کا نور ہوگا اور موت کے وقت اس کے بدن اور روح دونوں اس سے راحت پائیں گے، لیکن میں یہ کلمہ آپ سے دریافت نہ کر سکا یہاں تک کہ آپ کی وفات ہو گئی۔ عمر نے کہا کہ میں اس کلمہ کو جانتا ہوں، یہ وہی کلمہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا ابو طالب سے مرتے وقت پڑھنے کے لیے کہا تھا، اور اگر آپ کو اس سے بہتر اور باعث نجات کسی کلمہ کا علم ہوتا تو وہی پڑھنے کے لیے فرماتے۔ ایک تخریج دارالدعویٰ تفرد ابن ماجہ تحفہ الاشراف 5021 10676 ومصباح الزجاج 1324 وقد آخر جا مسند احمد 1/161 صحیح۔ وضاحت ایک کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا سے جو الفت و محبت تھی اور جس طرح آپ انہیں آخری وقت میں قیامت کے دن کے عذاب سے بچانے کی کوشش میں لگے ہوئے تھے اور کلمہ لا الہ الا اللہ کہنے کا حکم دیتے رہے، اس سے بہتر کوئی دوسرا کلمہ نہیں ہو سکتا جسے مرتے وقت کوئی اپنی زبان سے ادا کرے۔ سنن ابن ماجہ کتاب آداب کا بیان باب یاد الہی کی فضیلت حدیث نمبر 3796 ترجمہ معاذ بن جبل کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کی موت اس گواہی پر ہو کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں، اور یہ گواہی سچے دل سے ہو تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دے گا۔ ایک تخریج دارالدعویٰ تفرد ابن ماجہ تحفہ الاشراف 11331 ومصباح الزجاج 1325 وقد آخر جا مسند احمد 5/229 حسن صحیح۔ وضاحت ایک وعدوں سے متعلق بہت ساری احادیث آئی ہیں۔ ایک بعض ایسی احادیث ہیں جس میں کسی نیکی کے کرنے پر جنت کی بشارت ہے۔ دو اور بعض میں کسی کام کے کرنے پر جنت کے حرام ہونے کی وعید اور دھمکی ہے، اور وعید سے متعلق بھی متعدد احادیث آئی ہیں۔ ایک بعض احادیث میں بعض کبیرہ گناہوں پر کفر کا اطلاق ہوا ہے۔ دو بعض کبائر کے مرتکب سے ایمان کی نفی آئی ہے۔ تین بعض احادیث میں ان کبائر کے مرتکب سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی برات کا اظہار فرمایا ہے۔ چار بعض احادیث میں بعض کبائر کے مرتکب کے بارے میں ہے کہ وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ پانچ بعض میں بعض کبیرہ گناہ کے ارتکاب پر جہنم کی دھمکی ہے۔ چھ بعض احادیث میں بعض کبائر کے مرتکب کو لعنت سنائی گئی ہے، یعنی رحمت سے دوری کی دھمکی۔ وعید کی یہ ساری احادیث ایسے مسلمان کے بارے میں ہیں جس کے پاس اصل ایمان و توحید کی دولت موجود ہے، لیکن اس سے بعض کبیرہ گناہ سرزد ہوئے ہیں، اور وعدوں سے متعلق ساری احادیث کا خلاصہ یہ ہے کہ شرک کے علاوہ دوسرے کبیرہ گناہوں کا مرتکب مسلمان جنت میں داخل ہوگا اور جہنم سے نجات پائے گا، اس لیے وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی شہادت دینے والا ہے اور فی الجملہ مسلمان ہے۔ اور وعید کی احادیث میں گناہ کبیرہ کے ارتکاب کرنے والے کو جہنم کے عذاب اور جنت سے محرومی کی دھمکی سنائی گئی ہے، اور بعض میں اس سے ایمان کی نفی ہے، بعض میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے اپنی برات کا اعلان فرمایا ہے، بلکہ بعض میں اس پر کفر کا اطلاق ہوا ہے۔
وعدہ اور وعید سے متعلق مسئلہ کو اہل علم نے عقیدے کا اہم ترین مسئلہ قرار دیا ہے، اس لیے کہ ابتدا ہی میں ان احادیث کے سمجھنے میں اور اس سے مستفاد مسائل عقیدہ میں امت اسلامیہ اختلافات کا شکار ہوئی۔ اہل علم کا اس مسئلہ پر اجماع ہے کہ نصوص متواترہ کا مفاد ہے کہ امت مسلمہ کے بعض افراد اپنے کبیرہ گناہوں کے ارتکاب کی سزا میں داخل جہنم ہوں گے، پھر سزا بھگتنے کے بعد اصل توحید و ایمان کی برکت سے وہاں سے نکل کر داخل جنت ہوں گے، جیسا کہ شفاعت کی احادیث میں واضح طور پر موجود ہے۔ علماء کا اس مسئلہ میں ایک مسلک یہ ہے کہ وعدوں سے متعلق احادیث کا ظاہری معنی ہی مراد ہے، اور کلمہ توحید و رسالت کے شروط اور تقاضوں کے پورے ہونے اور اس راہ کے موانع رکاوٹوں کے دور ہونے کے بعد ان وعدوں کا متحقق ہونا ضروری ولابدی ہے، اس لیے ان نصوص کو اسی طرح بیان کیا جائے گا۔ مثلاً حدیث میں ہے کہ جس شخص نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں داخل ہوا، اور جہنم کو اللہ نے اس پر حرام کر دی، یا جس نے ایسا کیا جنت میں داخل ہوا وغیرہ وغیرہ، تو جنت کا یہ دخول اس صورت میں ہوگا جب کلمہ توحید کی شرائط اور تقاضے پورے کیے ہوں گے، اور دخول جنت کی راہ کے موانع رکاوٹیں دور کی ہوں گی۔ ان احادیث میں صرف یہ ہے کہ یہ جنت میں جانے یا جہنم سے نجات کا سبب ہیں، اور سبب کے بارے میں یہ معلوم ہے کہ اس کے ہونے سے مسبب نتیجہ کا برآمد ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ وعدہ کے پورا ہونے کے لیے شروط و قیود کا پایا جانا اور موانع رکاوٹوں کا دور ہونا ضروری ہے۔ لیکن ان احادیث کو کسی خاص آدمی پر چسپاں کر کے اس کو جنت یا جہنم کا مستحق قرار دینا اس لیے صحیح نہیں ہے کہ ہمیں یہ معلوم ہی نہیں کہ اس مخصوص بندے نے کیا اس کلمہ کی شرائط اور تقاضے پورے کیے ہیں جس سے وہ جنت کا مستحق ہے، اور دخول جنت سے مانع چیزوں کو دور کر دی ہے یا نہیں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کا یہی مسلک ہے۔ امام بخاری نے ابو ذر کی حدیث ما من اب قال لا الہ الا اللہ ثم مات لی ذلک الا دخل الجنت کے بارے میں فرمایا، حزائند الموتا قبلہ ازاتاب وندم وقال لا الہ الا اللہ غفر لا، یہ موت کے وقت یا موت سے پہلے جب بندہ نے توبہ کی، نادم ہوا اور لا الہ الا اللہ کہا تو اس کو بخش دیا جائے گا۔ چنانچہ توبہ و ندامت اور کلمہ لا الہ الا اللہ پر موت سے جنت میں داخلہ کی شروط اور شہادت میں قضا کرنے والی رکاوٹوں کی نفی ہو گئی، اور بندہ جنت میں چلا گیا۔ علامہ سلیمان بن عبداللہ تفسیر العزیز الحمید بہتر میں فرماتے ہیں کہ جس شخص نے اس کلمہ توحید کو اس کے معنی کی معرفت و سمجھ کے ساتھ کہا اور ظاہر و باطن میں اس کے تقاضوں کے مطابق عمل کیا تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ خلاصہ یہ کہ یہ احادیث مطلق ہیں، دوسری احادیث میں ان کی قیود و شروط آئی ہیں، اس لیے قید و شرط پر ان مطلق احادیث کو پیش کرنا ضروری ہے۔ ابو ہریرہ کی حدیث ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے دونوں جوتوں کو لے کر جاؤ اور اس باغ کے پر جو لا الہ الا اللہ کہنے اور اس پر دل سے یقین رکھنے والا ملے اس کو جنت کی بشارت دے دو۔ جابر کی حدیث ہے کہ جو شخص اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کے بغیر مرگی وہ جنت میں داخل ہوگا۔ معاذ کی حدیث ہے کہ جس نے خلوص دل سے لا الہ الا اللہ کی گواہی دی یا یقین قلب کے ساتھ گواہی دی وہ جہنم میں نہیں جائے گا یا جنت میں جائے گا، نیز فرمایا وہ جنت میں داخل ہوگا اور اسے جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی۔ امام ابن رجب فرماتے ہیں، اس کی وضاحت یہ ہے کہ بندہ کا لا الہ الا اللہ کہنا اس بات کا متقاضی ہے کہ وہ غیر اللہ کے معبود ہونے کی نفی کرے، اور الف لام ہے ایسے قابل اطاعت مطاع ذات ہے کہ اس کی اہمیت کے سامنے، اس کی جلالت شان کے آگے، اس سے محبت کر کے، اس سے ڈر کر، اس سے امید کر کے، اس پر توکل کر کے، اس سے سوال کر کے، اور اس کو پکار کر اس کی نافرمانی نہیں کی جا سکتی۔ یہ ساری چیزیں صرف اللہ ہی کے لیے خاص ہیں، تو جس نے ان الہی خصوصیت و امتیازات میں سے کسی چیز میں بھی کسی مخلوق کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا، اس کے لا الہ الا اللہ کے کہنے کے اخلاص میں یہ قدا وطن کی بات ہوئی اور اس کی توحید میں نقص آیا اور اس میں اسی مقدار میں مخلوق کی عبودیت متحقق ہوئی، اور یہ سب شرک کی شاخیں ہیں۔ خلاصہ یہ کہ وعدہ سے متعلق احادیث کو اس کے ظاہر پر رکھا جائے اور اس کو ویسے ہی بیان کیا جائے اور اس کو کسی مخصوص آدمی پر منطبقہ چسپاں نہیں کیا جائے گا، اور اس وعدے یعنی دخول جنت کے وجود کے تحقق کے لیے ایسی شروط و قیود ہیں جن کا وجود ضروری ہے، اور اس کی تنفیذ کی راہ میں جو موانع اور رکاوٹیں حائل ہوں ان کا دور ہونا ضروری ہے۔ بعض علماء نے ان احادیث کو اس کے عام اور ظاہری معنی میں نہیں لیا ہے بلکہ وہ اس کی مختلف تعویلات کرتے ہیں۔ مثلاً کلمہ گو مسلمان لا الہ الا اللہ کے قائل پر جہنم کے حرام ہونے کا مطلب ان کے نزدیک اس کا ہمیشہ ہمیشہ اور ابدالآباد تک جہنم میں نہ رہنا ہے، بلکہ اس میں داخل ہونے کے بعد وہ اس سے باہر نکلے گا، یا یہ مراد لیتے ہیں کہ وہ کفار و منافقین کے جہنم کے ٹھکانوں میں داخل نہ کیا جائے گا، جبکہ بہت سے گنہگار موحد
مسلمان جہنم کے اوپری طبقہ میں اپنے گناہوں کی پاداش میں داخل ہوں گے، اور اہل شفاعت کی شفاعت اور رحم الراحمین کی رحمت سے وہ اس سے باہر نکل کر جنت میں جائیں گے۔ امام ابن قتیبہ اور قاضی ایاز انہی مذکورہ معانی کے اعتبار سے لا الہ الا اللہ کے قائلین کے جنت میں داخل ہونے کے استحقاق کی احادیث کے معنی و مراد کے بارے میں کہتے ہیں کہ آخری انجام و عاقبت کے اعتبار سے عذاب پانے کے بعد وہ جنت میں جائیں گے۔ بعض اہل علم کے نزدیک وعدہ سے متعلق احادیث ابتدائے اسلام یعنی فرائض اور امر و نواہی سے پہلے کی ہیں، ان کے بعد یہ منسوخ ہو گئی ہیں اور واجبات و فرائض ناسخ اور باقی ہیں۔ الفریوائی سنن ابن ماجہ کتاب آداب کا بیان باب یاد الہی کی فضیلت حدیث نمبر 3797 ترجمہ امہانی کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا الہ الا اللہ سے بڑھ کر کوئی عمل نہیں، اور یہ کلمہ کوئی گناہ باقی نہیں چھوڑتا۔ ایک تخریج دارالدعویٰ تفرد بابن ماجہ تحفہ الاشراف 18013 ومصبہ الزجاج 1326 ضعیف زکریا بن منظور ضعیف راوی ہی ہے۔ وضاحت ایک یعنی جب کافر لا الہ الا اللہ کہہ کر مسلمان ہو جائے تو اس سے زمانہ کفر کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ سنن ابن ماجہ کتاب آداب کا بیان باب یاد الہی کی فضیلت حدیث نمبر 3798 ترجمہ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ایک دن میں 100 بار لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا لا الملک ولا الحمد وہو علی کل شے قدیر یعنی اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، وہ تنہا ہے، اس کا کوئی ساجی و شریک نہیں، اس کے لیے بادشاہت اور تمام تعریفیں ہیں، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، کہا تو اس کے لیے 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ہے، اور اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اور اس کی 100 برائیاں مٹائی جاتی ہیں، اور وہ پورے دن رات تک شیطان سے بچا رہتا ہے، اور کسی کا عمل اس کے عمل سے افضل نہ ہوگا مگر جو کوئی اسی کلمہ کو 100 بار سے زیادہ کہے۔ ایک تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری بد الخالق 11 3293 عداوت 65 6403 صحیح مسلم الذکر والدہ 10 2691 سنن الترمذی عداوت 60 3464 تحفہ الاشراف 12571 وقد آخر جا موطا امام مالک القرآن 7-20 مسند احمد 2/3,02,375 صحیح۔ وضاحت ایک اس سے زیادہ ثواب ہوگا، اسی طرح جو کوئی اور زیادہ کہے اس کو اور زیادہ ثواب ہوگا۔ سنن ابن ماجہ کتاب آداب کا بیان باب یاد الہی کی فضیلت حدیث نمبر 3799 ترجمہ ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نماز صبح فجر کے بعد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا لا الملک ولا الحمد بیدا الخیر وہو علی کل شے قدیر کہے تو اسے اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب ملتا ہے۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بابن ماجہ تحفہ الاشراف 4238 ضعیف سند میں عطیہ الوفی اور محمد بن عبدال الرحمن بن ابی لیلہ ضعیف ہیں۔ اشرمرات کے لفظ سے اس طرح کی دعا ثابت ہے، کمافی صحیح الترغیب و الترتیب 472 سے 475 سنن ابن ماجہ کتاب آداب کا بیان باب اللہ کی حمد و ثنا کرنے والوں کی فضیلت حدیث نمبر 3800 ترجمہ جابر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، سب سے بہترین ذکر لا الہ الا اللہ اور سب سے بہترین دعا الحمد للہ ہے۔ ایک تخریج دارالدعویٰ سنن الترمذی عداوت 9 3383 تحفہ الاشراف 2286 حسن۔ وضاحت ایک کیونکہ جو کوئی اللہ کی حمد کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو اور زیادہ دے گا، پس اس کی سب مرادیں خود بخود پوری ہوں گی، الگ الگ مانگنے کی کیا حاجت ہے۔